अस्सलाम वालेकुम जी। आज़ाद कश्मीर के अंदर बड़ी अजीबोगरीब सिचुएशन पैदा हो गई है। बहुत सारे कोर मेंबरान जो हैं उनके बयानात आ रहे हैं, ये ज़ोर ज़बरदस्ती आ रहे हैं, लेकिन जब तहरीक शुरू होती है और उसमें से जो बुनियादी आपके अरकान हैं वो अगर इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता निकलते जाएंगे तो ये कश्मीर एक्शन कमेटी जो है, अवामी एक्शन कमेटी जो है, उसके लिए बड़ी मुश्किलात का बायस बन सकता है। अनवार साहब, पिछले 2 दिनों से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जो बात आपने की लॉजिक साहब कि कोर जो मेंबरान एक्शन कमेटी के वो एक्शन कमेटी की इस तहरीक से लातल्की का ऐलान कर रहे हैं। अब उसकी जो बुनियादी वजह वो उन्होंने बयान की है, वो ये है कि ये तहरीक जब हमने शुरू की थी तो ये तहरीक बुनियादी हकूक़ की तहरीक थी। ये आटे, पानी, बिजली, खाने पीने की बातें थी इसके अंदर। अब ये तहरीक जो है ना गलत हाथों में, गलत साइड पे जा रही है। इनका बयानिया पाकिस्तान मुखालफ बयानिया है जो कि नाकाबिल कबूल है, और अब हम मज़ीद इस तहरीक के साथ नहीं चल सकते। मैं ये समझता हूँ कि चंद जगहों पे इस तहरीक का रुख जो है वो पाकिस्तान मुखालिफ जो मोड़ने की कोशिश की गई, डेलिबरेटली कोशिश की गई, क्योंकि इसके अंदर मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन चंद लोग ऐसे हैं जो कि इस सारी चीज़ों की आड़ में उनका कोई अपना भी एक बयानिया है, अपना भी कोई मतलब मैं अब थोड़ी सी आपके लिए आसानी कर देता हूँ। कुछ लोगों की सियासत जो है ना वो बड़े अरसे के बाद चमकी है, और वो चाहते हैं कि ये आगे भी इसको जो है ना वो चमकीला लगा रहे और ये चमकती रहे। लेकिन जो ये है नुकसान जो लातल्की के बयान हैं उसके पीछे गिरफ्तारी के दौरान आपके जो ना वो कान पट्टी के ऊपर गन रख के इंसान किसी से कोई भी बयान दिलवा सकता है। इसकी ज़ाती हैसियत अगर देखें बयान की कुछ नहीं होती। अब वो गिरफ्तारी के दौरान उन लोगों ने ऐसा बयान दिया है, अब ऐसे ओछे गंडे हुकूमत जो कर रही है ये भी मुनासिब नहीं है। ख़वातीन को हरासा किया जा रहा है। मैंने उस दिन भी ये बात की थी कि ये जो इन्होंने तो तरीक़ाकार वो अपना लिया है जो कि पाकिस्तान के अंदर TLP के लोगों के साथ किया गया, कि लोगों की ख़वातीन को PTI के लोगों के साथ भी किया गया। ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में पहली दफ़ा हुआ है, तो आपको लगता है कि शायद ये हमारे साथ ख़वातीन को हरासा करके उनको जो है ना वो उनसे लोगों से बयान दिलवाए जा रहे हैं। तो इनका कोई तहरीक के ऊपर कोई ख़ास किस्म का असरअंदाज नहीं होगा। तहरीक अपने उसी अंदाज के साथ आगे बढ़ रही है। और आज उमर नज़ीर साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने एलामिया एक जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि 23 जून तक हम हुकूमत को टाइम देते हैं कि हुकूमत जो है इस हमारे मुतालबात मंजूर करे, अदरवाइज़ हम 23 तारीख को मुजफ्फराबाद के लिए निकलेंगे। अच्छा, इस पे मैं अब एक बात करना चाहूँ। जो उमर नज़ीर साहब हैं, जो उनका मौक़िफ़ है वो बड़ा वाज़ेह है, और मैं समझता हूँ कि वही असल कहते हैं ना कि जो मामले की नब्ज़ है वो उनके पास है। बाकी जो पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करना, लोगों को बगावत पे उकसाना और फिर उसके अगेंस्ट सियासी एलीट के बयानात आना, इनको आप कैसे देखते हैं? देखें, एक तो ये चीज़ है कि अल्लाह ताला ने जो दिमाग दिया है वो हर इंसान को एक मुख्तलिफ दिया है। सोचने की जो एक इंसान की हिस्सा है वो डिफरेंट है। अब इस कोर कमेटी के जो मेंबरान हैं, इन तमाम लोगों का बयानिया एक इस वजह से नहीं है कि ये मुख्तलिफ सियासी जमातों से लोग आए हुए हैं, मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र से तल्लुक़ रखते हैं। मैंने उस दिन भी आपसे कहा कि एक उमर नज़ीर, इम्तियाज़ असलम और ये जो है शौकत नवाज़ मीर, और एक अल्लाह गरी के रहमत करे हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे, कोटली से कोर कमेटी के मेंबर थे, अनवार बेग। अगर अनवार बेग आज होते तो मैं आपको यकीन करें कि उनके पास प्लान A, प्लान B, प्लान C मौजूद होता है। ठीक है, उन्होंने जो 3 तारीखें से पहले कामयाब हुई उसमें उनका बड़ा किरदार था। लेकिन अब भी देखें, 2-4 लोग जज्बाती हैं, उनकी जज्बाती तकरीरें हैं, मानते हैं, लेकिन अब ये नहीं कह सकते कि वो गलत काम कर रहे हैं। उनके जज्बात ऐसे हैं। नहीं, लेकिन ये है कि चीज़ों को कमेटी के लिए मुश्किलात चीज़ों को ऐसे लेके चलना चाहिए जिस तरह की उमर नज़ीर लेके चल रहे हैं, जिस तरह की शौकत नवाज़ मीर लेके चल रहे हैं। उमर नज़ीर की जो आज की जो तकरीर थी वो भी बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने तकरीर की, और उन्होंने कहा जी कि हमारे दरवाजे मुज़ाकरात के लिए आज भी खुले हैं। जो शख्स भी मुज़ाकरात के लिए आना चाहता है वो आए। हमारा मुज़ाकरात से मतलब कोई लातल्की नहीं है, कोई इनकारी नहीं है, लेकिन चंद जो चीज़ें हैं वो हमारी शराइत है, उनको पहले माना जाए फिर मुज़ाकरात के लिए पाएँ। लेकिन वो बहुत पॉजिटिव तरीके से और बार बार ये बात कह रहे हैं कि हमारी ये बुनियादी हकूक़ की तहरीक है, ये किसी मुल्क के ख़िलाफ़, किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं है। लेकिन वो रोकने में क्यों कामयाब नहीं हो पा रहे ऐसे अनासर को, जो दूसरे? क्या उनका कंट्रोल नहीं है या कंट्रोल किसी और के पास है एक्शन कमेटी का? ये मामला क्या है? कंट्रोल की बात नहीं है। देखिए, मैंने आपसे ये पहले कहा कि हर बंदे के का अपना एक ज़हनी कैपेसिटी है, वो बात कर देता है। अब देखें, अगर ये चीज़ें आपस में ये कोलाइड करेंगी
تو پھر بھی تحریک کو نقصان ہے. میں یہی بات کر رہا ہوں. جب دوسرا دوسرے کو روکے تو دیکھیں نا میری بات، جب آپ مشاورت ہوتی ہے اکٹھے بیٹھتے ہیں تو آپ ان چیزوں پہ بھی سوچتے ہیں نا کہ بھائی میرے آپ کا موقف ٹھیک ہے لیکن آپ اس پہ تھوڑا کنٹرول کریں. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ہمارا بھی یہی کہنا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسی چیزیں ہیں جو پاکستان مخالف ہیں، جو اداروں کے خلاف ہیں، تو ان کو آپ ان چیزوں سے علیحدہ کر دیں. جتنی جلدی علیحدہ کریں گے اتنا بہتر ہوگا. اور آپ جو بنیادی حقوق کی جو تحریک ہے وہ لے کے چلیں. سر میں آپ کو ایک بڑی آسان بات بتاتا ہوں کہ ایک ریڑھی بان ہے جو دھرنے کے اندر بیٹھا ہوا ہے جی، آپ اس سے سوال کریں کہ تم کیوں بیٹھے ہو یہاں پہ، وہ کہے گا جی مجھے سستا آٹا چاہیے جی، مجھے سستی بجلی چاہیے، مجھے اپنی ضرورت زندگی کی چیزیں سستی چاہیے تاکہ میں کچھ اپنی ایک اچھی زندگی گزار سکوں. 12 سیٹوں کا اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ 12 سیٹیں کدھر ہے، اسمبلی کیا ہوتی ہے، نشستیں کیا ہے، مہاجرین کون، اس کو نہیں پتہ. اس لیے اگر یہ لوگ آپ کے ساتھ کسی وجہ سے ہیں تو اس وجہ کو بنا کے آپ آگے نکلیں اور اس کو قائم رکھیں. اور یہی میرے خیال سے میں عمر نذیر صاحب کا بار بار اس لیے میں ان کا شیدائی ہوں کہ وہ بڑی میچور بات کرتے ہیں، بڑی نپی تلی بات کرتے ہیں اور ان کو حالات کا ادراک ہے پوری طرح. باقی دوست شاید حالات کو اس طرح سے یا ان کا کوئی سیاسی ایکسپوجر نہیں ہے یا ان کی سیاسی بصیرت نہیں ہے. اب دیکھیں ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بھی غیر مناسب ہے کہ خواجہ مہران جو کور کمیٹی کے ممبر ہیں، ایکشن کمیٹی کو بڑے اچھے طریقے سے لیڈ کر رہے ہیں، لیکن ان کا ایک مطالبہ سامنے آ جی کہ آزاد کشمیر کے جتنے بھی لوگ ہیں جو پاک فوج کے اندر نوکری کر رہے ہیں، پاک فوج کے اندر سرو کر رہے ہیں، وہ پاک فوج کی علیحدگی کر لیں، بغاوت کر دیں. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اتنی لاکھوں کی تعداد میں لوگ پاک فوج کے اندر ہیں، وہ چھوڑ کے اگر کشمیر میں آ گئے تو تم ان کو کیا دو گے بھائی؟ فوج نے ان کو عزت دی ہے. 10 سے 12 جرنیل ہمارے اس وقت آزاد کشمیر کے ملٹری میں ہیں جو کہ بڑے اچھے عہدوں پہ ہیں، جن کی بڑی اچھی خاص قسم کی ذمہ داریاں ہیں. تو آپ یہ بات یہ بہت غیر مناسب ہے. لیکن اس کے ساتھ پھر وہی ایک شاہ غلام قادر صاحب اور سردار عتیق صاحب نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا جی کہ ان کو پھانسی دے دیں. اور بھائی پھانسی کیوں دے دیں؟ کون سا ایسا جرم کر دیا انہوں نے کہ ان کو پھانسی دے دی؟ نہیں لیکن پھر دیکھیں نا دونوں پھر ایک ہی صف دونوں طرف سے ایک بات ہے، لیکن پھر بھی ایک چیز دیکھیں دونوں ایک طرف سے ہیں، لیکن ایک شخص ذمہ دار ہوتا ہے اور ایک شخص عام ہوتا ہے. میں عام کی بات ایسا کر رہا ہوں کہ خواجہ مہران اور سردار عتیق کا کوئی اسے موازنہ نہیں کر سکتے. وہ سابق پرائم منسٹر ہے، دوسرا بندہ پرائم منسٹر کا امیدوار ہے. ان کے منہ سے ایسی غیر ذمہ دارانہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے. عام بندہ جلسے میں ضرور تقریریں کرتا ہے. بہت اچھی بات ہے کہ اس طرح کے الزامات اور اس طرح کے بیانات کشمیر ایکشن کمیٹی اگر واقعی اپنی اس جدوجہد کو، ایک عام آدمی کی جدوجہد کو کامیاب کرنا چاہتی ہے تو ان کو فوری طور پہ اپنے اندر ایک مشاورت کر کے اور ایسے عناصر جو کشمیر ایکشن کمیٹی کی آڑ میں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ تپے تندور تے ہر کوئی اپنی اپنی روٹی لان کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کو روکنا ہوگا تاکہ یہ جو عام آدمی کی ایک بھرپور تحریک اٹھی ہے، لوگوں کے اندر ایک امید جگی ہے، لوگ جو ہیں جو خواب دیکھ رہے تھے اتنے عرصے سے، اس کی کوئی عملی شکل اس کو دینے کا کوئی وقت آیا ہے تو اس کو ضائع نہ کریں. تو ہمارا یہ کور کمیٹی کے جو سینئر ممبران ہیں، جو بصیرت رکھنے والے لوگ ہیں، ان سے مطالبہ ہے کہ وہ لازمی اس معاملے پر اپنی مشاورت بھی کریں اور کم از کم آپ کے جو بھی جذبات ہیں، لیکن جب آپ عوام میں آ کے فوج کے خلاف لوگوں کو بغاوت پہ اکسائیں گے تو میری بات یاد رکھیں، آپ نہ صرف دنیا میں بلکہ خود کشمیر کے اندر بھی اپنے جو حامی ہیں ان کو جو ہے وہ امتحان میں ڈالیں گے. اس لیے گزارش یہی ہے کہ اس طرح کے بیانات دونوں طرف سے نہ دیے جائیں تو ہی بہتر. رہنا تو آپ نے ادھر ہی کا سرٹیفکیٹ سردار عتیق صاحب بانٹ رہے ہیں اور کل سے پھر سوشل میڈیا پہ ایسی چیزیں سرکولیٹ کر رہی ہیں جن کو دیکھ کے شرمندگی ہوتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو مجاہد اول کہتے ہیں، آپ اپنے آپ کو قائد ملت کہتے ہیں، سالار جمہوریت کہتے ہیں، اور آپ نے یہ کرتوت پہلے کیے ہوئے ہیں. یہ چیزیں بھی غیر مناسب ہیں. یہ بالکل غیر مناسب ہے اور سیاسی قیادت جس طرح سے کر رہی ہے میرے خیال سے اس کو لگ ایسے رہا ہے کہ یہ ہمارے حقوق یعنی حق حکمرانی پہ ڈاکہ پڑ رہا ہے. انوار صاحب انہوں نے یہ باتیں کرنی ہیں جب وہ ایک پچھلے 50 سالوں سے 70 سالوں سے انجوائے کرتے آ رہے ہیں ایک اقتدار، اب وہ ان سے چھنتا ہوا دکھ رہا ہے تو ان کو تو پریشانی ہونی ہے. لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ کور کمیٹی اپنے تئیں حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کرے گی اور ایسے عناصر جو پاکستان مخالف ہیں ان کو جو ہے وہ سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کرے گی. تو انشاءاللہ کل آپ کے پاس دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.